बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ते नज़र। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अजमल जामी। इस्लामाबाद स्टूडियो से हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं जनाब मुजीबुर रहमान शामी साहब। शामी साहब, बस अब चर्चा तो साबिक़ सदर आसिफ अली ज़रदारी साहब के बयानात का है। वो पहले तो बोले कि जी इशारा मिला है कि क़ब्ल वक्त इंतखाबात होने जा रहे हैं। आज पार्लियामेंट हाउस पहुँचे तो राहदारियों में सहाफ़ियों ने घेर लिया और बड़े हल्के फुल्के अंदाज में उनसे यही सवाल दोबारा पूछे गए। तो उनका वो बयान, उस बयान की टाइमिंग, मौजूदा सियासी मंजरनामे में उसकी अहमियत और क्या वाक़यातन कोई इशारा उन्हें मिला है, कहाँ से मिला है, और फिर उनके इस बयान के बाद हम देखते हैं कि आज पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जानिब से भी एक एलामिया आया कि 30 दिसंबर को चूँकि उनका यौम तासीस है, इस मौके पर उन्होंने फैसला किया है कि वो अवामी राब्ता मुहिम शुरू करने जा रहे हैं। ज़िला की सतह पर पार्टी साजी की जाएगी, तंसीम साजी की जाएगी और फिर मुतहरिक किया जाएगा, पार्टी को मज़ीद फ़आल किया जाएगा। तो इन दोनों वाक़यात को किस तरह मुमकिन है कि हम अलग-अलग पढ़ें? इनको जोड़ना ही पड़ता है, बिलाखिर यहाँ से पकड़ लें या वहाँ से पकड़ लें। और फिर ज़रदारी साहब से ये सवाल भी पूछा गया कि क्या रवां हफ्ते आपकी नवाज शरीफ साहब से मुलाकात भी है या नहीं। उस पर भी उन्होंने बड़ा मुस्कुराते हुए बड़ा मानी खेज जवाब दिया। तो ये वो सूरत हाल है जो बनती जा रही है अपोजिशन के हलकों में। इस पर हम बात करेंगे, हमारा आज का पहला मौजू है। इसके साथ साथ हम देखते हैं कि राजा बशारत साहब सूबाई असम्बली में सीनियर वज़ीर हैं, उनका एक वीडियो कॉल जो उन्होंने रावलपिंडी के KMS के कॉल की हनीफ अब्बासी साहब की साहबजादी का ट्रांसफ़र करने के लिए, वो कॉल लीक हुई। उस पर वज़ीर-ए-आज़म ने नोटिस लिया है, डॉक्टर यास्मीन राशिद ने नोटिस लिया, उसकी इंक्वायरी की जाएगी और फिर एक पॉलिसी हुकूमत बनाने जा रही है कि वज़ीर जो है ऐसे किसी मामले में सिर्फ मुतल्लिका महकमे के वज़ीर को कह सकेंगे, बराह रास्त वो मुदाखलत ना करें। इसके साथ साथ आबिद शेर अली साहब बाहर पहुँचे हुए थे वलायत में और वहाँ जाके फैसल वाडा साहब की मुबैना प्रॉपर्टीज़ का सुराग लगाते फिर रहे हैं, वहाँ से वीडियो पैगामात जारी कर रहे हैं। उसके जवाब में फैसल वाडा साहब भी बोल रहे हैं। लेकिन इन सब से हटकर एक और अहम मौजू जो मकबूजा वादी की तस्वीर इन दिनों हम देख रहे हैं। पुलवामा में 14 कश्मीरियों को शहीद किया गया। आज हज़ारों की तादाद में कश्मीरियों ने भारतीय फ़ौज के हेडक्वार्टर की जानिब मार्च किया है। वहाँ पर कर्फ्यू नाफिज है, इंटरनेट की सर्विस मुअत्तल है। हुर्रियत रहनुमा मीर वाइज उमर फारूक और यासिन मलिक गिरफ्तार हैं। इस पर पाकिस्तान मजम्मत भी कर रहा है, DGISP का बयान भी आया। कल शाह कुशी साहब की तफसीली प्रेस कॉन्फ्रेंस भी थी। ये भी एक अहम मामला है, इस पर भी हम तफसील से बात करेंगे। सबसे पहले ज़रा मैं चाह रहा हूँ ज़रदारी साहब से हम आज के प्रोग्राम का आगाज़ कर लें, क्योंकि वही ज़ेरे बहस आ रहे हैं। तो पहले शाम साहब आपको उनका ताज़ा बयान, अभी 1 घंटा पहले उनका बयान जो सामने आया, जो सहाफ़ी से गुफ्तगू की, वो देखिएगा ज़रा। कोई मुलाकात मियां साहब से आपकी? सर आप करवा लें, कह दें जो आप हुक्म करें सर। लेकिन इस्लामाबाद में आपकी गिरफ्तारी की बातें गर्दिश कर रही है। आपको हमेशा ये खौफ रहता है। इंतखाबात कब्ल अज़ वक्त होंगे, कहीं से इशारा? खलाई मखलूक आप दोस्तों ने बताया खलाई मखलूक है सर, खलाई मखलूक की तरफ से नहीं आप सर ये सारा प्रेशर 18वीं तरमीम की वजह से है क्या? जर्नलिस्ट से मुझे इशारा। ज़रदारी साहब को सहाफ़ी बताते हैं। अच्छा, ज़रा उनका वो पहला क़ब्ल वक्त वाला जो इंतखाबात का बयान था वो भी साथ देख लीजिए, ताकि फिर मिलाकर हम शामी साहब की तबसरा सुन सकें। आपने अवाम में आए, एकदम जलसे हो रहे हैं और मुलाकातें हो रही हैं, कोई इशारा आपको मिला? इशारा मिला है अर्ली इलेक्शन का। आवाम का साथ रहा तो हम इन सबको जल्दी घर भेज के और इंशाअल्लाह इनसे जान छुड़वा के हम आपको अर्ली इलेक्शन करा के और पाकिस्तान पूरे में पीपल्स पार्टी की विक्ट्री करा के पीपल्स पार्टी की हुकूमत बना के दिखाएंगे। शामी साहब जो सहाफ़ी के सवाल पर उन्होंने कहा इशारा मिला है मुस्कुराते हुए क़ब्ल वक्त इंतखाबात का, चलें उसको अगर यूँ पढ़ लिया जाए कि मजाक किया उन्होंने, लेकिन फिर वो जलसा आम से जब खिताब करें तब संजीदगी से उन्होंने इस अज़म का इयादा किया। सर इस सारी सूरत हाल को आप कैसे पढ़ रहे हैं? देखिए, पहले तो एक बात ये सुन लीजिए जी कि आसिफ अली ज़रदारी साहब एक मजबूत आसाब के शख्स हैं जी, और कोई भी सूरत हो वो डट कर बात करने के आदी हैं और उस पर कुदरत भी रखते हैं। तो मुश्किल से मुश्किल हालात में भी मैंने उनको अलल ऐलान पसपा होते नहीं देखा। वो एक देखिए, और ये जो नफ्सियात होती ना हमारी कौमों की, वो बहादुर शख्स को पसंद करती हैं। और आपको देखिए पाकिस्तान में भी देख लीजिए, हमारी जो पंजाबी फिल्में हैं और जो पश्तो फिल्में हैं,
اس میں جو ہیرو ہوتا ہے جی وہ ایک بڑا بہادر آدمی ہوتا ہے. جتنی بھی ہماری داستانیں آپ کو لوگ داستانیں ملتی ہیں اس میں جتنے بھی ایسے لوگ گزرے ہیں جو کسی نہ کسی طرح سے مرجع خلائق بنے, وہ ان کی بہادری جو ہے اس کی وجہ سے بنے. تو زرداری صاحب نے جو بات کی ہے ذرا پاؤں قدم جما کر زمین پر کی ہے, اور جہاں جہاں بھی تیر پھینکے ہیں وہ علل اعلان پھینکے ہیں, کوئی لگی لپٹی اس میں نہیں ہے. جو اشارے انہوں نے کیے ہیں وہ ہر شخص سمجھ سکتا ہے اور واضح ہے کہ ان کا ہدف کیا ہے. ٹھیک, تو یہ تو ایک بات ہے بنیادی, چلیں یہ تو تعریف کی جانی چاہیے. جیسے ہمارے یہاں میں آپ کو پھر روکتا ہوں, فیض نے بھی کہا ہے نا. اچھا پہلے شعر آ گیا, شعر سنائیں پہلے. جی آپ پہلے وہ فیض کا شعر ہے نا کہ جس دھج سے کوئی مقتل میں گیا وہ شان سلامت رہتی ہے. وہ ایک طویل عرصہ پہلے بھی جیل کاٹ چکے ہیں, اور یہاں تک کہ مجید نظامی مرحوم جو تھے انہوں نے انہیں مرد حر کا خطاب دیا تھا. تو یہ اور ان کی جو بہادری تھی اور ان کی جو جیل یاترا تھی, انہوں نے ان کا چراغ بجھنے نہیں دیا اور ان کی سیاست کو زندہ رکھا ہے. تو ایک اس بات کا تو اعتراف ہونا چاہیے. ہو گیا. باقی یہ ہے کہ باتیں جو کہیں ہیں جی وہ ایک الگ کہانی ہے کہ اس کے ہر بات کے پیچھے کوئی ایک کہانی ہے, اور کچھ کہانی ایسیاں ہیں, کچھ کہانیاں ایسی ہیں جن کی تفصیل بیان کی جا سکتی ہے, اور جن کی کچھ ایسی ہیں جن پر صرف مسکرایا جا سکتا ہے. اچھا لیکن بات یہ کیا جا سکتا ہے. چلے ہم نے بھی اعتراف کر لیا جس پیرائے میں آپ نے ان کی شخصیت کو بیان کیا, بالکل ٹھیک ہے. لیکن سر یہ 3 سال پہلے 2015 غالباً 15 یا 16 جون کا واقعہ ہے, تب بھی انہوں نے اسلام آباد میں ایک تقریر کی تھی, اور اگر آپ چاہیں تو میں سنا دیتا ہوں وہ جو اینٹ سینٹ بجانے والا واقعہ تھا, بات تھی ان کی, تو ذرا سنا دیتا ہوں میں آپ کو, پھر میں اس کے تناظر میں ایک سوال پوچھنا چاہ رہا ہوں. دیکھیے, یہ ہماری آرمی ہے, یہ ہمارا انسٹیٹیوشن ہے, آپ پہ 3 سال رہنا ہے, اس کے بعد آپ نے چلے جانا ہے, ہمیشہ کے لیے ہم نے رہنا ہے, تو ہمیں مت تنگ کرو. اگر ہمیں تنگ کرنے کی کوشش کی تو ہم آپ کی بھی انسینٹ بجا دیں گے. اگر آپ صرف جموں سے ڈرتے ہو. لیکن اس کے بعد پھر وہ منظر عام سے غائب ہو گئے, خاموشی ہو گئی. تو اب پرسوں والا بیان جو ہے اس کے بعد بھی کہیں خاموشی تو نہیں ہونے جا رہی, یا یہ بیان اور وہ بیان دونوں فرق ہیں؟ دیکھیں 3 سال کی جو مدت ہے اس کا اشارہ جس طرف ہے آپ بھی سمجھتے ہیں, لیکن یہ بات بھی یاد رکھنے کی ہے کہ یہ 3 سال کی مدت والوں نے اپنی مدت کئی سال تک بڑھائی ہے. فیلڈ مارشل ایوب خان بھی کم و بیش 10 سال حکومت کر گئے, جنرل ضیاء الحق کا دور اقتدار بھی بہت طویل رہا, اور صرف یحییٰ خان جو ہیں وہ اپنے مقدر کے ہاتھوں مار کھا گئے, اور پاکستان مشرقی پاکستان کا جو سانحہ درپیش ہوا اس کی نظر ہو گئے. لیکن پھر آپ دیکھیے کہ جو جنرل پرویز مشرف ہیں انہوں نے بھی ایک طویل عرصہ جو ہے اقتدار کے مزے لوٹے. اس لیے جو 3 سال والے ہیں ان کا آپ یقیناً یہ بات تو درست ہے کہ ان کو دستور کے تابع رہنا چاہیے, لیکن میرا خیال ان کو پرووک نہیں کرنا چاہیے اور ان کو اشتعال نہیں دلانا چاہیے. اور وہ 3 سال والوں کو اپنی جگہ رہنے دیں, اور جو اہل سیاست جو ہیں وہ اپنی سیاست کریں, یہ بات بہتر ہے, اور اسی میں میرا خیال ہم سب کا بھلا ہے. اچھا, ایک 15 دسمبر کا بھی بیان ہمارے پاس پڑا ہے زرداری صاحب کا, میں ذرا چاہ رہا ہوں وہ بھی ذرا ایک دفعہ سن لیں. غریب کے حق پہ جب کوئی ڈاکہ ڈالتا ہے اس پہ مجھے غصہ آتا ہے. میرے حق پہ ڈاکے ڈالنے والے ان کی ہمت ہی نہیں ہے, میں ان کو سب کو سمجھتا ہوں. جس کا ٹینیور, جس کی نوکری 3 سال کی ہو, اس کو میری قوم کے فیصلے کرنے کا کیا حق پہنچتا ہے؟ یہ حق صرف پارلیمنٹ کو ہے, اور کسی کو حق نہیں ہے کہ کبھی کہاں پہنچ جاتے ہیں, کبھی کہاں پہنچ جاتے ہیں کہ یہ نہیں صحیح ہے, وہ نہیں صحیح ہے. بھئی آپ کا واسطہ کیا ہے؟ 9 لاکھ کیس پھنسے ہوئے ہیں پورے جوڈیشل سسٹم میں, آپ وہ کام تو کریں. آپ کی لائف نہیں ہے, آپ کا فیوچر کچھ نہیں ہے, آپ کیسے اپنے فیوچر میں ان چیزوں کو ڈالیں گے؟ میں نے پہلے بھی کہا ہے, آج
अच्छा सर, वो जो 3 साल पहले का बयान था उसका जो टारगेट था वो तो कुछ और था। अब जो बयान जरदारी साहब की जानिब से आए हैं और फिर जो कमर ज़मान कायरा साहब ने आज तफसीली प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो इजहार फरमाया है, उसमें मामला कहीं और जाता हमें दिखाई देता है। कायरा साहब भी कह रहे हैं कि जी अगर पेंडिंग केसेस होंगे तो उसका सो मोटो कौन लेगा, वगैरह वगैरह, और आज जरदारी साहब का बयान जाहिर है समर के सुना दिया। देखिए, तो लगता है कि पिच मुख्तलिफ है। देखिए जो जुडिशल एक्टिविज्म है उसकी तरफ वो इशारा कर रहे हैं। जहाँ तक इस वक्त यानी फौजी हमारे जो सरबराह हैं वो तो इस वक्त मंजर आम पर नहीं हैं, और ना ही इस वक्त फौज की हुकूमत है मुल्क पर जी, ना फौज ने टेक ओवर किया है। बिल्कुल, जब फौज टेक ओवर करती है तो फिर बात और जाती है, फिर 3 साल का टेन्योर भी बाकी नहीं रहता। तो मेरा ख्याल है हमारी फौज जो है उसकी तरफ से बार बार कहा गया है कि वो दस्तूर की बालादस्ती पर यकीन रखती है और जमहूरियत जो है उसको नागज़ीर समझती है। तो फिर मेरा ख्याल है कि उनसे तो कोई छेड़छाड़ इस वक्त मुनासिब मालूम नहीं होती। बिल्कुल ठीक। जहाँ तक निज़ाम अदल का ताल्लुक़ है तो जो सवाल जरदारी साहब ने उठाए हैं वो बड़ी बुनियादी नौइयत के हैं। हर शख्स को मालूम है कि मुकदमात जो हैं अदालतों में ज़ेर इल्तवा रहते हैं। खुद चीफ जस्टिस साहब इसका बार बार जिक्र कर चुके हैं और बड़ी शिद्दत के साथ अपने जजों को झंझोड़ते रहते हैं। तो फिर निज़ाम अदल के हुकूमत से भी चीफ जस्टिस साहब हुकूमत से भी ये कह चुके हैं कि जनाब कानून साजी करें ताकि हम पे तनकीद कम हो। आपको याद होगा जो आबादी के ऊपर सिंपोजियम था, वहां मुखातिब हुए थे इमरान खान साहब से भी। जी जी। अनफॉर्चुनेटली जो कवानीन मौजूद हैं उन पर भी अमल नहीं हो रहा। अगर कवानीन जो मौजूद हैं उन पर अमल हो तो इस तरीके से मुकदमे इल्तवा में नहीं पड़ सकते और वकीलों को खुली छुट्टी नहीं मिल सकती, और इस कि वो जो पेशियां जो हैं पर पेशियां लेते रहें और मुकदमात को तवालत देते रहें। तो ये एक देखिए इसका नक्स तो है। इसलिए जब आप निज़ाम अदल के जो ज़िम्मेदार हैं जब आप उनसे मुखातिब होंगे तो पहली तवक्को आपकी ये होगी कि उसकी जो खामियां हैं उनको दूर किया जाए। अगर हुकूमत ने भी कोई कानून साजी करनी है तो जिस तरीके से आबादी के ऊपर एक सेमिनार किया गया, फिर टास्क फोर्स बनाई गई, उसी तरीके से इस मसले पर भी एक सेमिनार किया जा सकता था और किया जा सकता है। इसके लिए टास्क फोर्स भी बनाई जा सकती है। मगर बुनियादी बात है ये ज़िमनी बात नहीं है। और हैरत की बात यह है कि बुनियादी मसले को ज़िमनी तौर पर लिया जा रहा है और दूसरे मसाइल जो हैं जो इंतज़ामिया की जिम्मेदारी हैं उसमें तो सिर्फ हुक्म काफ़ी है अदालत का, उसमें अदालत को बराह रास्त कोई जिम्मेदारी उठाने की ज़रूरत नहीं है। शामी साहब इस जरदारी साहब ने यहाँ जो जी इस नुक्ते पर जरदारी साहब या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो हैं वो तकरीबन एक पेज पर आते दिखाई हमें देते हैं। जो सहाफ़ी ने सवाल किया कि रवां हफ्ते आपकी नवाज शरीफ साहब से मुलाकात मुतवक्की है, ये सुनने में आ रहा है, तो आपको लगता है कि ये हालात जो दोनों पार्टियों को दरपेश हैं उसके तनाजुर में ये मुमकिन हो पाएगा? एक ज़माने में तो दोनों ने एक दूसरे से मुलाकात से इनकार कर दिया, फिर जरदारी साहब रूठ गए और कहते थे सवाल ही नहीं पैदा होता। अब आपको लगता है कि ये मुश्तरका मफाद उन्हें इकट्ठा बिठाने में कामयाब होगा? मुलाकात हो सकती है, होगी तो कितनी कामयाब और कितनी सूदमंद होगी इन दोनों के लिए? जी, हमारी जो तारीख बताती है उसमें तो अपोजिशन के ग्रैंड अलायंस बनते रहे हैं और उस वक्त बने हैं जब मुख्तलिफ सियासी जमातों ने अपने आप को हुकूमती दबाव के नीचे महसूस किया है। जी, अयूब खान के दौर में ग्रैंड अलायंस बना, परवेज मुशर्रफ साहब के दौर में ग्रैंड अलायंस बना, जनरल ज़ियाउल हक के दौर में कम बेश सारी जमातें मुत्तहिद हो गई। और उसके बाद आप देखिए कि ये जो यानी ग्रैंड अलायंस है उसकी पॉलिटिक्स तो हमारे लिए नई नहीं है और सियासी जमातें जब दबाव में आती हैं तो इकट्ठी होती हैं। एक ज़माने में नवाज शरीफ साहब और बेनज़ीर भुट्टो का मिलना महाल था जी, फिर वो मिले। एक ज़माने में देखे ना, अब आप जरदारी साहब, मगर अनफॉर्चुनेटली इन्होंने जो मिसाक़े जमहूरियत किया उसका असर तो ये होना चाहिए था कि जब पीपल्स पार्टी की हुकूमत कायम हुई 2005 में और 2008 में और उसके बाद फिर 2013 में मुस्लिम लीग नून की हुकूमत कायम हुई, तो इन दोनों जमातों को 2/3 अक्सरियत हासिल थी पार्लियामेंट में, दोनों ऐवानों में, और उन्होंने 18वीं तरमीम की और
بہت دور رس اثرات اس نے چھوڑے ہیں اور ایک دستور کو بڑا ایک طرح سے تبدیل کر کے رکھ دیا ہے جو ان کی یہ ساری کاوش تھی. تو اب آپ مجھے بتائیے کہ اگر اسی زمانے میں وہ جو بھی اصلاح کرنی تھی دستور کی وہ کر سکتے تھے, ویٹو ان کے پاس تھا, نیب کے قانون میں ترمیم کر سکتے تھے, 184(3) کی تشریح کر سکتے تھے, یہ جو تا حیات نااہلی ہے اس کا سدباب کر سکتے تھے, ہر بات ان کے بس میں تھی, لیکن انہوں نے ایک دوسرے کے زخم جو ہیں ان کا مزہ لیا اور اس طرح کوئی ترمیم نہیں کر سکے. آج ان کو ایک سٹرگل سے گزرنا پڑے گا. نواز شریف صاحب اور آصف علی زرداری صاحب آپ کو معلوم ہے کہ مولانا فضل الرحمان کی کال پر یکجا ہونے پر تیار نہیں ہوئے, کیونکہ ان کا خیال تھا کہ ابھی معاملات کو اتنا تیز نہیں کرنا چاہیے کہ حکومت آ کے بیٹھی نہ ہو اور اس کے خلاف ہنگامہ کھڑا کر دیا جائے. اس سے اپوزیشن خود کمزور ہوگی حکومت کی بجائے. تو حکومت کو کام کرنے کا موقع دیا جائے, اس کے کچھ عرصہ گزر جائے, اس کے بعد اس کے خلاف جو ہے کوئی تدبیر کی جائے. اس وقت یہ اکٹھے نہیں ہوئے. اب یہ دونوں کیونکہ اب زرداری صاحب بھی دباؤ کے اندر محسوس کر رہے ہیں. آپ کو معلوم ہے FIA میں پیشیاں ہو رہی ہیں, سپریم کورٹ جو ہے اس کے اندر بھی جو معاملات چل رہے ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں, ان کو دہرانے کی ضرورت نہیں ہے. اور نواز شریف صاحب جو ہیں وہ جس صورتحال میں ہیں وہ بھی آپ کے سامنے ہے. تو اب یہ جس دباؤ کا سامنا ہے ہمارے رہنماؤں کو, اس کا لازمی تقاضا یہ ہے کہ یہ اکٹھے بیٹھیں, سر جوڑ کر بیٹھیں. اور یہ ان کی طاقت کوئی معمولی نہیں ہے. ان کے پاس اگرچہ پارلیمنٹ میں ویٹو نہیں ہے ان کے پاس, یہ اب آپ چاہیں بھی تو دستور میں ترمیم نہیں کر سکتے. ہاں, حکومت کے ساتھ بات چیت کے ذریعے سے کوئی نئی قانون سازی کر سکتے ہیں, نیب کے معاملات کی اصلاح کر سکتے ہیں, لیکن تنہا یہ کچھ کرنے کی پوزیشن میں اب نہیں ہے. آپ ذرا شامی صاحب حکومت کے رد عمل پہ آ جاتے ہیں اس معاملے پر, جو علی زیدی صاحب کا رد عمل تھا, عمران اسماعیل صاحب کا رد عمل تھا, دونوں ذرا مخ سے دکھا دیجئے گا. آصف زرداری کے لیے میں کہوں گا کہ آصف زرداری نے بھی اپنے حد میں رہ کے تو نہیں کھایا نا, پورے ملک کو کھا گئے. اب اگر وہ بیٹھ کے اور ٹی وی کے اوپر بیٹھ کے کہتے ہیں کہ میرے پیسے میں نے جمع کرا دیے تو کیا ہوا, ایروگنس کی بھی انتہا ہوتی ہے. آصف زرداری کو میں یہ کہنا چاہتا ہوں, سب سے پہلے اللہ تعالیٰ غرور, جو مغرور ہوتا ہے سب سے پہلے اس کو ہٹ کرتا ہے, اور تمہاری شکل پہ مغروریت ہے اور منوسیت ہے. تو تم جو مرضی بولتے رہو ٹی وی کے اوپر آگے, تم نہیں بچ سکتے انشاءاللہ. بچوں جو عوام کے ساتھ تم نے کیا ہے, تم نے بھی اور تمہارے پارٹنر نواز شریف نے بھی, میں تم خاص اور لفظ استعمال کرتا ہوں دونوں کے لیے. لوگ کہتے ہیں نہیں جی عزت دیں, کوئی عزت چور کی میں نہیں کرتا. بھلے پریزیڈنٹ بن گیا ہو تو پریزیڈنٹ بن گیا تو کتنے بڑے گزر گئے. یہ آصف زرداری کی باتوں پہ آپ زیادہ فکر نہ کریں. وہ تو شہتوت والے کی اور دودھ والے کے جتنے پیسے, بلکہ میں نے سوچا تھا اپنے شناختی کارڈ پہ بلاول ہاؤس میں ڈالا تھا, شاید میرے اکاؤنٹ میں کوئی ڈال دے, میں باقی 90% گھبڑ کر دے کے رہا ہوں. یہ علی زیدی صاحب کا آپ نے بیان سن لیا. فیاض الحسن چوہان صاحب بھی بولے تھے اور دیگر رہنما بھی خاصے اس پہ انہوں نے تبصرہ کیا. اب وقت کم ہے ورنہ میں عمران اسماعیل صاحب کو بھی سنا دیتا. شیخ رشید صاحب بھی بولے ہیں, وہ بھی میں آپ کو سناتا ہوں, دیکھیے ذرا. ملک کو دونوں ہاتھوں سے, ناخنوں سے اس قوم کے چہروں کو نوچا, اور جنہوں نے نوچا ان کا نام تھا آصف زرداری اینڈ نواز شریف اینڈ کمپنی. اور مجھے دکھ ہے کہ میرا بلاول جو ہے وہ آصف زرداری کی بھینٹ چڑھنے لگا ہے. اور آصف زرداری صاحب کہتے ہیں یہ اناڑی ہے, گھبرائے نہیں. عمران خان اناڑی ہے یا کھلاڑی ہے, 30 مارچ تک آپ کو پتہ لگ جائے گا جو میں نے لاہور میں کہا ہے. میں نے آج خان صاحب سے صبح کہا ہے کہ خان صاحب میرے شدید تحفظات ہیں. ایک چور ہے, ڈاکو ہے, لٹیرا ہے, اس کو پروٹوکول ملے اور وہ بھی منسٹر کالونی میں رہے. کس جگہ پہ نہیں لوٹا گیا؟ پانی پہ لوٹا, روٹی پہ لوٹا, تندور پہ لوٹا, میٹرو پہ لوٹا, لوٹ مار کا پیغام بنا کے, اور آج قوم کو کہتے ہیں کہ جمہوریت نہیں چلے گی. اور آج جو آصف زرداری صاحب سندھ میں نکلے ہیں, مجھے پورا یقین ہے کہ ان کو تصویر نظر آنی شروع ہو گئی ہے. اور آج جو نواز شریف صاحب قومی اسمبلی میں تشریف لائے ہیں, جناب اسی آپ اسمبلی میں ہوتے, اسی اسمبلی میں ہوتے اگر شیخ رشید کا پاناما کیس نہ ہوتا. آپ کہتے تھے شیخ رشید اسمبلی میں نہیں ہوگا. نواز شریف صاحب, میں نے کہا تھا اللہ کے حکم سے شیخ رشید ہوگا, آپ نہیں ہوں گے. تو جو پیشن گوئیاں ہیں شیخ صاحب کی وہ تو درست ثابت ہوئیں. شامی صاحب دیکھیے, آپ ایک بات سمجھ لیں
کہ یہ جو شیخ صاحب نے جو کچھ بھی کہا ہے, علی زیدی صاحب نے جو کچھ بھی کہا ہے, یہ سارے سیاسی الزامات ہیں. اگر اس ملک میں کوئی قانون کی عملداری صحیح طریقے سے قائم ہو جائے تو اس طرح کے الزامات لگائے ہی نہیں جا سکتے, نہ وہ سکرین پہ آن ایئر کیے جا سکتے ہیں, نہ وہ سکرین پر دکھائے جا سکتے ہیں. یہ سارا ڈیفیمیٹری مٹیریل ہے جس کی اگر کسی کے پاس کوئی مواد موجود ہے تو اس کو کسی فورم پہ جانا چاہیے, عدالتی فورم پر. اور دوسری بات یہ سن لیں کہ ہماری تاریخ یہ بتاتی ہے کہ اپوزیشن کو جب بھی مشتعل کیا گیا ہے اور اس ملک میں اسٹریٹ پالیٹکس شروع کی گئی ہے تو حکومت کو خسارہ ہوا ہے. یہ آپ دیکھیں کہ اس وقت مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی دونوں کے اگر آپ ووٹ ملا دیں تو 2 کروڑ سے میرا خیال زائد بن جائیں گے, اور یہ لوگ وہ ہیں جنہوں نے ان کو ووٹ دیے ہیں. اور اس وقت جو پی ٹی آئی ہے اس کے اتحادی ہیں, ان کو میجورٹی کی حمایت حاصل نہیں ہے, وہ ٹیکنیکل وکٹری ان کو ملی ہے. جو میجورٹی اسمبلی میں ہوتی ہے اس ضروری نہیں ہے سوسائٹی میں بھی ان کی میجورٹی ہو. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو پیپلز پارٹی کے اور مسلم لیگ نون کے ووٹرز ہیں انہوں نے وہ شیخ رشید صاحب کی گفتگو یا ان کی لاجک تسلیم نہیں کرتے, نہ علی زیدی صاحب کی لاجک تسلیم کرتے ہیں. تو اس کو دہرانے سے کچھ حاصل نہیں ہے. وہ اپنا جو ان کا ووٹر ہے وہ اپنی جگہ رہے گا, جو ان کا ووٹر ہے اپنی جگہ رہے گا. اور اگر یہ جو کسی کے خلاف شکایت ہو, الزام ہو, اس کو آپ لے کے جائیں اس پراپر فورم پر, اس کی تحقیقات ہونی چاہیے, اس کا مقدمہ چلنا چاہیے. اس کے علاوہ جو بھی طریقہ اختیار کیا جائے گا وہ ایک جمہوریت کش ہے, اور اپوزیشن کو آپ اس طریقے سے دبا نہیں سکتے. میں شام صاحب ایک بریک لینے جا رہا ہوں. حالات جی بات پوری کر لیں. اپوزیشن جو ہے اس سے ہماری تاریخ یہ بتا رہی ہے, اس سے ایک نرمی کا رویہ ہونا چاہیے, اعتدال کا رویہ ہونا چاہیے. یہ جو لہجہ ہے یہ حکومت میں رہنے والوں کو اور حکومت میں آنے والوں کو زیب نہیں دیتا. یہ دراصل ان کے اپنے راستے میں روڑے ڈال رہا ہوتا ہے, ان کے اپنے راستے میں گڑھے کھود رہا ہوگا. یہ بات سمجھ لینی چاہیے. چلے میں ایک بریک لے رہا ہوں, پھر ناظرین بریک کے بعد واپس آتے ہیں تو دیگر موضوعات پر بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. بریک سے پہلے ہم ملکی سیاست کا ذکر کر رہے تھے, بالخصوص سابق صدر آصف علی زرداری صاحب کے حالیہ بیانات اور پاکستان مسلم لیگ نون نے جو فیصلہ کیا ہے کہ وہ عوامی رابطہ مہم شروع کرنے جا رہے ہیں. شام صاحب اس سے پہلے کہ میں اگلے موضوع کی طرف آؤں, اس سے جڑا ایک چھوٹا سا سوال ایک اور لے لیجئے کہ یہ پاکستان مسلم لیگ نون کون سی عوامی مہم کا آغاز کرنے جا رہی ہے اور اب ہی کیوں کرنے جا رہی ہے, اور پھر پارٹی کو متحرک کیا جائے گا. پارٹی ہے کہاں, ایگزسٹ کرتی ہے کوئی سٹرکچر ان کا؟ یہ سوال جو ہے ماشاءاللہ اس پر تو آپ کو تمغہ کیا کہنا چاہیے, حسن کارکردگی دے دیجیے. میں نے تو اس لیے پوچھا ہے, میں نے کو اور استعمال کیا کرنا آپ رہنے دیجیے, لیکن لحاظ کر لیا آپ کا میں نے کہ یہ کون ہے جنرل سیکٹری, کون ہے سیکٹری اطلاعات, کون ہے صوبوں کے صدر اور صوبوں کے سیکٹریز وغیرہ وغیرہ. پارٹی تو خاموش پڑی الیکشنز کے بعد. میں اس تناظر میں پوچھ رہا تھا. جی. پہلی تو بات یہ ہے کہ جو جماعت جو ہے جس اپوزیشن کو لیڈ کر رہی ہو نیشنل اسمبلی میں, ٹھیک ہے, اور جس کی سب سے بڑی جماعت ہو حکمران پارٹی کے بعد, اور اس کے بعد صوبائی اسمبلی میں جو پنجاب اسمبلی ہے وہ سب سے بڑی جماعت ہو, اور اس کے حکمران جماعت سے بڑی جماعت ہے. حکمران جماعت نے 2-3 سیاسی جماعتوں کو ساتھ ملا کر حکومت بنائی. تو آپ پوچھ رہے ہیں کہ یہ جماعت کہاں ہے, اس کا انتظامی ڈھانچہ جو ہے, دیکھیں انتظامی ڈھانچہ اس کا کمزور رہا ہے, اور اس کو عہدیدار بھی مکمل نہیں ہوئے, اور لیکن وہ جماعت تو موجود ہے, اس کی جڑیں بھی موجود ہیں, اس کے ووٹر بھی موجود ہیں, اور یہ ایک اچھی بات ہے. اگر رابطہ عوام کی یہ مہم چلاتے ہیں تو پہلے تو ان کو چاہیے کہ اپنے تمام جو عہدے ہیں ان کو پر کریں, اور جو خالی یعنی شہباز شریف صاحب صدر بن گئے تھے مسلم لیگ کے پاکستان کے, لیکن پنجاب مسلم لیگ کا کوئی صدر نہیں تھا. پنجاب ابھی میں سمجھتا ہوں پاکستان مسلم لیگ کا کوئی مستقل سیکریٹری جنرل نہیں ہے. اس وقت حسن اقبال صاحب جو ہیں وہ شاید قائم مقام ہیں,
तो ये पहले तो इस जमात को अपनी तंजीम नौ करनी चाहिए, अपने ऑफिस सारे पूरे करने चाहिए, ऑफिस होल्डर्स। और दूसरी बात, ये तो 30 दिसंबर को असल में 1906 में मुस्लिम लीग ढाका में कायम हुई थी, तो उसी हवाले से वो 30 दिसंबर को अपनी मुहिम का आगाज़ कर रहे हैं। तो ये तो एक अच्छी बात है, अगर वो अपनी रुकनियत साजी करते हैं, अपनी पार्टी को ऑर्गेनाइज करते हैं, तो हमें इस पर क्या इतराज़ हो सकता है? हर पार्टी को हक हासिल है कि राब्ता अवाम मुहिम करे। अब देखिए असल में क्योंकि उनके अक्सर रहनुमा जो हैं वो एक मुश्किलात में हैं, और ख्वाजा साद रफ़ीक जो हैं उनके तो प्रोडक्शन ऑर्डर भी जारी नहीं कर रहे स्पीकर, पता नहीं ये कैसे। यानी उन्होंने जब शहबाज शरीफ साहब के जो कायदे हिज़्ब इख्तलाफ है प्रोडक्शन ऑर्डर जारी कर दिए, तो उसके बाद साद रफ़ीक साहब के भी जारी हो जाने चाहिए, क्योंकि वो आवाम के नुमाइंदे हैं और उनको भी हक हासिल है कि वो जब तक उनके खिलाफ कोई फैसला ना आ जाए और वो अपने हतमी नतीजे तक ना पहुंच जाए, उस वक्त तक वो अपनी अपनी जो लोग हैं उनको रिप्रेजेंट करें। तो एक MNA के तौर पर ये हक हासिल है साद रफ़ीक को कि वो असम्बली की कार्रवाई में आए, और हमारे असद कैसर साहब जो हैं उनको इस तरफ तवज्जो देनी चाहिए, और ये एक अपोजिशन को उसके हकूक देने चाहिए और सलब नहीं होने चाहिए। लेकिन बहरहाल अब जो आला लीडरशिप जो है वो जेल में है। मियाँ नवाज शरीफ साहब जो उसके रहबर हैं वो भी जेल में हैं, जो सॉरी जेल में नहीं है लेकिन मुकदमों का सामना कर रहे हैं, ज़मानत पर हैं। इसी तरीके से शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो भी जेल में हैं, वो जेल में हैं, और साद रफ़ीक साहब जेल में हैं, और कई दूसरे लोगों के नाम जो हैं वो भी आ रहे हैं कि नैब उनके खिलाफ भी मुतहर्रक है, और हमारी जो मरियम औरंगज़ेब है उनके खिलाफ भी कोई इंक्वायरी की खबर दे दी गई थी। तो एक मुस्लिम लीग नून के लिए एक मुश्किल सूरत हाल बनी हुई है, और उसके खिलाफ जो नैब जो है बहुत सरगर्म है। लेकिन सवाल यह है कि वो राब्ता अवाम की जो मुहिम चलाने का हक तो उनको हासिल है ना, पार्टी को ऑर्गेनाइज करें। और मैं तो समझता हूँ हमारी जो तहरीक इंसाफ है उसको भी इस तरफ तवज्जो देनी चाहिए, और अपनी पार्टी के जो ऑफिस होल्डर्स हैं उनको मुतहर्रक करना चाहिए। ठीक हो गया। एहतशाम साहब, मैंने मकबूजा आबादी का जिक्र भी करना, लेकिन उससे पहले आज का एक ताज़ा वाक़या, उस पर बड़ा सोशल मीडिया पर भी और मीडिया पे भी आप देख रहे हैं कि बड़ी मजम्मत की जा रही है, यकीनन काबिल मजम्मत वाक़या है। ये आज नवाज शरीफ साहब गए हुए थे वहाँ पर शहबाज शरीफ साहब से मिलने के लिए पार्लियामेंट हाउस में, तो वहाँ उनके जो प्राइवेट सिक्योरिटी गार्ड हैं उनमें से एक ने समा TV के कैमरा मैन है वाजिद अली शाह, उन पर बहीमाना तशद्दुद किया। फुटेज हम दिखा रहे हैं, आप देख रहे हैं कि वो पहले से लेटा हुआ, उसके ऊपर चढ़ दौड़ा वो शख्स और बहीमाना तशद्दुद किया। शदीद ज़ख्मी हालत में ये जो कैमरा मैन है ये मुकामी अस्पताल में ज़ेरे इलाज है। और अभी मैं आपको बता दूं, यासिर मलिक जो उस मौके पर मौजूद थे, ज़रा उनसे सुन लेते हैं ये हुआ कैसे, क्यों हुआ, क्या ये सूरत थी जब ये सब कुछ हुआ। अगर आप इजाज़त दें। यासिर, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। यासिर, जो मनाजिर हम देख रहे हैं ये क्यों कर ऐसा हुआ, क्यों ये वाक़या पेश आया, क्या देखा आपने, क्या सुना वहाँ पर? जामी साहब देखें, मामूल की कवरेज होती है पार्लियामेंट के अंदर भी और बाहर भी, लेकिन बाहर ये कैमरा मैन जो है अपनी ड्यूटी के फराइज सर अंजाम देते हैं उस वक्त जब अरकान पार्लियामेंट और सेनेट के अरकान इजलास में शिरकत के लिए आ रहे होते हैं या वापस जा रहे होते हैं। तो ठीक उसी तरह आज साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ भी पहुंचे शहबाज शरीफ से मुलाकात के लिए, और जब वो वापस रवाना होने लगे तो उस धक्कम पेल में कैमरा मैन पर जो सिक्योरिटी एहलकार थे साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ के, वो चढ़ दौड़े और उन्होंने ना सिर्फ उसको पहले तशद्दुद का निशाना बनाया, बल्कि जब वो गिर गया तो उसके बाद भी उसके ऊपर उसको ठुड्डे मारते रहे और उसके ऊपर चढ़ दौड़े, जिसके बाद साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ की गाड़ी बिल्कुल इस कैमरा मैन के पास से गुजरी, और मुतअद्दिद जो रिपोर्टर और कैमरा मैन थे उन्होंने नवाज शरीफ को रोकने की कोशिश की और ये दिखाने की कोशिश की, लेकिन वो तमाम तर मनाजिर देखते रहे और उसके बाद वहां से रवाना हो गए। एक सिक्योरिटी एहलकार जो है उसको फौरी तौर पर मीडिया के जो लोग थे उन्होंने अपने हिरासत में लिया और पार्लियामेंट के अंदर ले गए, जहां पे स्पीकर का जो चैम्बर है और उसके साथ जो सार्जेंट बैठे होते हैं उनके हवाले किया गया। अब ये यकीन दहानी करवाई गई है कि 24 घंटे के अंदर अंदर जो तीनों सिक्योरिटी एहलकार हैं नवाज शरीफ के, इनको गिरफ्तार किया जाएगा और 3 मुख्तलिफ FIR जो है वो थाना सेक्रेटेरिएट में काटी जाएंगी। एक जो
निजी टीवी चैनल के मालकान हैं और उनकी जानिब से काटी जाएगी, दूसरी कैमरामैन एसोसिएशन की जानिब से, जबकि तीसरी पार्लियामेंट रिपोर्टर एसोसिएशन की जानिब से, और एक चौथी एप्लीकेशन के हवाले से भी बताया गया है कि जो यंग जर्नलिस्ट एसोसिएशन की जानिब से भी आज की रोज ये 4 FIR जो है वो कटवाई जाएंगी और 24 घंटे का वक्त जो है वो दिया गया है हुकूमत को। जी चले, बहुत शुक्रिया। यासिर मलिक अभी स्पीकर कौमी असेंबली में इसका नोटिस ले लिया, इंक्वायरी का हुक्म भी दे दिया है। शामी साहब फवाद चौसा भी बोले हैं कि जी हुकूमत उनकी खत्म हो गई, लेकिन मुगलिया सोच खत्म नहीं हुई। अफसोस का इजहार किया उन्होंने इस वाक़े पर। देखिए जो वाक़या पेश आया है, जो मैंने इसकी फुटेज देखी है, उस लिहाज से तो बहुत अफसोसनाक है। और अगर जो सिक्योरिटी अहलकार है वो लगता यह है कि वो कोई नफ्सियाती मरीज़ है, क्योंकि ये जो सिक्योरिटी की ड्यूटी बाज़ औक़ात देते हैं ना, ये नफ्सियाती मरीज़ हो जाते हैं, अपने साय पर भी इनको शक होने लगता है। बहरहाल कानून को कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए और इसका कोई जवाज़ नहीं था जिस तरीके से उसने तशद्दुद किया है। और आप देखिए कि तो अखबार नवीसों, अब ये जो इस बेचारे फोटोग्राफर की जो दुर्गत बनी, उससे मुझे याद आया हमारे दोस्त जो हैं, यानी कैमरामैन कह रहा हूँ, कैमरामैन, ये जो हमारे दोस्त हैं डॉक्टर शाहिद मसूद, वो भी आजकल हवाला जिंदा हैं। जी जी, तो उनसे हमें थोड़ा बहुत इख्तिलाफ तो रहता है, हथकड़ी लगी हुई थी जैसे जब उनको पेश लेकिन उनको जब अदालत में लाया गया तो उनको भी हथकड़ी लगाई गई थी जैसे कोई बहुत बड़े मुजरम हों वो। और पीटीवी के MD रहे एक ज़माने में, और उस हवाले से कोई शिकायत है उनसे, वो तो मुकदमा जो भी चलेगा दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। लेकिन डॉक्टर शाहिद मसूद, मैं तो समझता हूँ हम अखबार नवीस जो हैं, ये मीडिया पर्सन जो हैं, वो भी कोई एक दूसरे को दुख देखकर या उसके दूसरे का दुख देखकर कोई खुश होने लगे हैं। जो हमारे ज़माने में जब हमने आगाज़ किया था, अपने इस प्रोफेशन में कदम रखा था, तो हम सब इकट्ठे होते थे जब भी किसी पर कोई मुसीबत होती थी, कोई इब्तला होती थी। अब तो यहाँ भी लोग धड़ों में बट गए हैं। तो धड़े जो भी हों, जो सीनियर्स हैं उनकी इज्जत भी होनी चाहिए, और फिर जो हम अपने लोगों की यानी जो उनकी साख है और उनकी शख्सियत जो है, उनका एहतराम भी होना चाहिए। तो डॉक्टर शाहिद मसूद एक सीनियर हमारे एंकर पर्सन हैं, एक दानिश्वर हैं और बड़े एक पढ़े लिखे शख्स हैं, और उनके साथ ये जो सलूक किया गया है FIA का, इस पर भी एहतजाज होना चाहिए था हर तरफ से। और देखिए जिस तरह प्रोफेसर्स को, वाइस चांसलर्स को, साबिक वाइस चांसलर्स को हथकड़ियाँ लगाई गई, और अभी तक हमारे वो अकरम चौधरी साहब जो हैं सरगोदा यूनिवर्सिटी के, वो तो अभी तक हवाला जिंदा हैं, उनकी जमानत भी नहीं हुई। ठीक है, तो जो हमारे अहले इल्म की और अहले दानिश की जो बेतौकीरी है, इस पर हम सबको एहतजाज करना चाहिए। और उन लोगों के खिलाफ भी कार्रवाई करनी चाहिए जिन्होंने तौहीन की है डॉक्टर शाहिद मसूद की इस तरीके से। बिल्कुल ठीक कहा आपने, ये बात पहुंच गई। हम एक ब्रेक ले रहे हैं नाज़रीन, ब्रेक के बाद वापस आते हैं तो जिक्र होगा मकबूजा वादी में भारतीय फौज की बर्बरियत का। वेलकम बैक नाज़रीन। शामी साहब, मकबूजा वादी में कर्फ्यू, आज पुलवामा में हुआ वाक़या, 14 अफराद शहीद हुए। पूरी वादी में जो कश्मीरी हैं उन्होंने भारतीय फ़ौज के हेडक्वार्टर की जानिब मार्च किया है। मीर वाइज उमर फारूक, यासिन मलिक, इन सबको गिरफ्तार किया गया है। और फिर ऊपर से इंडियन आर्मी चीफ के ये मंतक के जो पत्थर है वो बंदूक के बराबर है, ज़रा वो तो सुन लें। वो कहते हैं पत्थर बंदूक के बराबर है सर, तो फिर पूरी भारतीय सेना के हाथों में बंदूक छीन के पत्थर दे दिए जाए उन्हें। इनकी अकल पे पत्थर पड़े हुए असल में। देखें, ये जो कश्मीर की सूरत हाल है जी, जिस तरह यहाँ शहादतें हो रही हैं, जिस तरह यहाँ नौजवान, बूढ़े, बच्चे, औरतें, उन्होंने सर हथेली पर रख ली हैं। वो भारतीय तसल्लुत को कबूल करने पर तैयार नहीं है। अब ये पाकिस्तान का फ़र्ज़ है और पाकिस्तानी हुकूमत का फ़र्ज़ है और पाकिस्तान की सियासी जमातों का फ़र्ज़ है कि वो इस मसले पर यकजा होकर कोई अपनी हिकमत अमली बनाएं। अभी तो मेरा ख्याल है कि जो पार्लियामेंट की कश्मीर कमेटी है, जिसके चेयरमैन मौलाना फजलुर रहमान थे, वो भी खाली पड़ी है और कोई नया चेयरमैन भी नामजद नहीं किया गया। तो वज़ीर आज़म इमरान खान को चाहिए कि वो एक मुतहर्रक शख्स जो है वो नामजद करें चेयरमैन, और उसके साथ ये कि हम पूरी दुनिया में हमें कैंपेन चलानी चाहिए। अब देखिए, इस वक्त तो
جو ٹویٹر ہے، فیس بک ہے. کل انہوں نے کہا کہ تمام سفارت خانوں کو متحرک کیا گیا کہ وہ اس معاملے کو ہائی لائٹ کریں. پھر آج ان کا ٹویٹ بھی تھا کہ ایک فیکٹ فائنڈنگ کمیشن بننا چاہیے پلوامہ میں ہوئی بربریت کے اوپر. پھر آئی DGI کا بھی ایک مذمتی ٹویٹ آیا ہوا اس معاملے کے اوپر. تو خاصی حد تک حرکت میں تو ہے سرکار. آپ دیکھتے ہیں کہ بھارت کیسے ہمیں دیکھیے ہمیں ہر ملک میں ایک سیل قائم کرنے چاہیے. یہ انگریزی میں، عربی میں، جرمن میں، فرینچ میں، رشین میں، یہ سارا پیغام جو ہے کشمیر کا اور کشمیریوں کا اسے پہنچانا چاہیے گھر گھر ایک ایک. یعنی یہ ہمیں اب یہ طے کر لینا چاہیے کہ ہم اس وقت تک چین سے نہیں بیٹھیں گے جب تک کشمیریوں کو حق خود ارادیت نہیں ملے گا. یہ دیکھیے جنگ کوئی مسئلے کا حل نہیں ہے، نہ ہم جنگ چاہتے ہیں، لیکن جنگ کے علاوہ بھی بہت کچھ کیا جا سکتا ہے. سیاست کے اور سفارتکاری کے محاذ پر ہمیں انتہائی شدت کے ساتھ متحرک ہونا ہوگا، اور جہاں جہاں پاکستانی اور کشمیری بس رہے ہیں ان کو بھی متحرک کرنا ہوگا، ان کو آرگنائز کرنا ہوگا، ان کے درمیان رابطے کرنے ہوں گے. بالکل ٹھیک. پروگرام وقت ختم ہو گیا. راجہ بشارت صاحب کا جو آڈیو کال کا معاملہ ہے، پھر فیصل واڈا صاحب اور عابد شیر علی صاحب کے جو آپس میں مد مقابل ہیں، یہ کہانی اب کل تک. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.